जनाब अली, डिबेट सेगमेंट हमारा वीगो टेल के ताउन से डिबेट कंपटीशन के जिसके विनर के लिए 2 लाख कैश प्राइस है लास्ट डे पे, और फर्स्ट रनर अप के लिए वीगो टेल का मोबाइल फ़ोन है, पाकिस्तान का अपना फ़ोन, पाकिस्तान का अपना मोबाइल वीगो टेल। और हमारे आज के तीनों कंटेस्टेंट्स भी हमारे साथ हैं। हाशिर खान सिंध यूनिवर्सिटी से हमारे आज के पहले कंटेस्टेंट हैं, इकरार भाई यहाँ मौजूद हैं ऑफ कोर्स जूरी के फ़राइज़ सर अंजाम देने के लिए। छुपा दिया है ताबिशों ने आईना शऊर का, ये है आज का मौजूद। छुपा दिया है ताबिशों ने आईना शऊर का। रूल्स एंड रेगुलेशंस आप लोगों को मालूम है, 2 मिनट 2.5 मिनट का बजर और सारा कुछ। शुरू करें इकरार भाई? बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह जनाब। रोशनियां जब हद से बढ़ जाएं तो अंधा कर देती हैं सदरे अली वकार। मैं नबी हूं और तेरा खुदा है अल्लाह, इससे पहले हलाक हो ऐ फिरौन ईमान ले आ। मूसा की इस पुकार पर कुछ यूं हुआ है इनकार कि अगर तुम नबी हो तो दिखाओ कोई चमत्कार। हुक्म अल्लाह बजलाते हुए मूसा ने ज़मीन पर दे मारा है ऐसा, जिसने अज़दहा बनकर 40 साहिरों की रेंगती रस्सियों को निगला, मगर फिर भी दौलत, ताकत और झूठी खुदाइयत की चमक धमक ने फिरौन के दिल में हर एक रास्ता किया है बंद हक के ज़हूर का। छुपा दिया है ताबिशों ने आईना शऊर का। कि जी हाँ सदर अली वकार, रूह को छलनी करने वाली ये शुआएं आज तलक साहिब अकल को अकल का अंधा बना रही हैं। कि यही शुआएं जब जज्बात के पुजारियों की आंखों पर पड़ती हैं तो उनकी आंखों को लफ्ज़ हलवा पढ़ने से कासिर करके बिनते हवा के खून का प्यासा बना देती हैं। कि जब यही शुआएं साहिब नज़र को अंधा करके अंधी तकलीद पर लगाती हैं तो किसी भी पीर को हक मानकर खिताबत का दर्जा दिला देती हैं। कि जब यही ताबिशें मुनाफिक की पुरकशिश किरणों का रूप धारें तो आलम इस्लाम के 50 ममालिक के सरबराहान को गजा में तड़पते बच्चों का खून देखने से कासिर कर देती हैं। कि बकौल कुरान सूरह अल हज अंधी आंखें नहीं दिल हुआ करते हैं। कि जनाबे वाला, जब किसी कौम की आंखें इन ताबिशों के सबब चुंधिया जाएं तो उस कौम में सलाउद्दीन जैसे ज़हनी बीमारों को पुलिस की हिरासत में मार दिया जाता है, मगर रेमंड डेविस जैसे कातिलों को आज़ादी से रुखसत किया जाता है। वो कौम कभी अकायद का गुलाम बनकर जाली पीरों के सामने बरहना होकर अपनी इज्जतों को रोनती है, तो कभी समाज का गुलाम बनकर मिसले कुरतुलैन बीवियों का गला घोटती है। कि जो रुक सके तो रोक दो ये सैल रंगो नूर का, मेरी नजर को चाहिए वही चराग दूर का। खटक रही है हर किरण नजर में खार की तरह, छुपा दिया है ताबिशों ने आईना शऊर का। सदर अली वकार, अब वक्त आन पड़ा है कि अंधेरों को बुरा कहने से कुछ नहीं होगा, अपने हिस्से का दिया खुद ही जलाना होगा। तो आइए सही मेयार, सही मिकदार और सही सिमत में शमे जलाकर लाशऊरी की तारीकी को मिटा देते हैं। क्योंकि अगर शऊर मर जाए तो कौमें भी दफन हो जाती हैं। सदर अली वकार, आप सबकी समातों का बेहद शुक्रिया। राइट जनाब, बहुत शुक्रिया। हाशिर खान सिंध यूनिवर्सिटी से हाशिर खान साहब का ताल्लुक हमारे आज के पहले कंटेस्टेंट थे। दूसरी कंटेस्टेंट का ताल्लुक है लियाकत यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल एंड हेल्थ साइंसेस, और नाम है आपका नूर फातिमा। बिस्मिल्लाह। आईनाए शऊर खो जाए तो कौमों का उरूज सवाल की सूरत निशाने इबरत बन जाता है। सदर अली वकार, मेरी बसारते आबदीदा में ये मनाजिरे नमदीदा हैं कि गुलशने फ़लस्तीन के जीते जागते फूल अपने ही लहू की सुर्खी से गुले अब्दी हयात को रंगे बका दे रहे हैं। अक्सा के दरो दीवार अपनी आवाज़ें अज़ां के साथ सलाहुद्दीन अय्यूबी जैसे किसी गाजी और नमाजी को सदा दे रहे हैं। शहीदाने मजलूम के बेगोरों कफन लाशें आईना शऊर और जज्बा जिहाद नूर से महरूम उम्मत मुस्लिमा की खामोश बेहिसी को बद्दुआ दे रहे हैं। और मुजाहिदीन फ़लस्तीन की हिम्मतें और अज़मतें इंसानी हुकूक का दावा करने वाले इन दानियाने राज फितरत और हदियाने नस्ल इंसानी से मुखातिब होकर ये पुकार रही है कि जो रुक सके तो रोक दो ये सेल रंगो नूर का, मेरी नजर को चाहिए वही चराग दूर का। खटक रही है हर किरण नजर में खार की तरह, छुपा दिया है ताबिशों ने आईना शऊर का। जब ताबिशाने अक़वाम ने आईनाए शऊर छुपा दिया तो तलाशे हक़्क़े अफ़रादे मिल्लत लाशे बातिल के जनासे बन गए। सदर अली वक़ार,
کعبے کو جبینوں سے سجانے والے سرزمین حرم پہ رقاصوں کو نچانے والے بن گئے. بحرے ظلمات میں گھوڑے دوڑانے والے دشمنان دین کی تشہیر کاروبار کو بڑھانے والے بن گئے. قبلہ اول پر نام خدا کا پرچم لہرانے والے محلات ناخداؤں کے در پہ دامن پھیلانے والے بن گئے. اور قرآن کو آئین حیات بنا کر جینے والے شراب غفلت کے جام پینے اور پلانے والے بن گئے. لیکن صدر علی وقار اب بھی کچھ نہیں بگڑا کہ جب تک دل کی دھڑکن جاری ہے امید کی کرن باقی ہے. بس ہمیں اس پیام صداقت کو ماننا ہوگا کہ سرے تسلیم خم پیش خدائے پاک و برتر ہو, نظر حق پہ ہو, لب پر نعرہ اللہ اکبر ہو. مسلمانوں اٹھو, بہرے عمل تیار ہو جاؤ. نہیں ہے وقت غفلت کا, بس اب بیدار ہو جاؤ, بس اب بیدار ہو جاؤ. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ جناب, بہت شکریہ, بہت نواز. نور فاطمہ لیاقت یونیورسٹی آف میڈیکل اینڈ ہیلتھ سائنسز سے. آخری ہمارے کنٹیسٹنٹ ہیں محمد بن یاسین کے, جن کا تعلق ہے جامعۃ الرشید سے. جناب محمد بن یاسین صاحب, بسم اللہ. اقوام متحدہ اور انسانی حقوق کی نام نہاد تنظیموں کی نظر میں انسان اور مسلمان دو مختلف مخلوقات ہیں جناب والا, کیونکہ ان کے وضع کردہ انسانی حقوق کے تمام قوانین مسلمانوں کے حق میں لاگو ہونے سے پہلے ہی کل عدم ہو جاتے ہیں. شعوری ارتقاء کے نتیجے میں امن عالم قائم کرنے کے دعوے داروں کا دوغلا پن تو دیکھیے کہ یوکرین کے شہر کییو سے اٹھنے والی مدد کی ایک فریاد پر جنگ بندی کی کوششیں عالمی پیمانے پر شروع ہو جاتی ہیں, لیکن مدد کی یہی فریاد جب غزہ اور رفح سے بلند ہوتی ہے تو مقابلے میں یہودیوں کے سرمائے کی تابش شعور کے ہر آئینے کو گم کر دیتی ہے. جنگ بندی کی ہر قرارداد دو ملکوں کا آپسی تنازع کہہ کر رد کر دی جاتی ہے. سوال تو بنتا ہے کہ حریت انسانی کے لیے برپا ہونے والی ہر انقلابی آواز کو شعور کی آواز کہنے والے فلسطین کے ابو عبیدہ کی دھاڑ پر دہشت گردی کا لیبل کیوں لگاتے ہیں کہ جناب والا اس شعور کی موت کے بعد غزہ میں سسکتا بچہ یہ سوچنے پر مجبور ہو جاتا ہے کہ انسان اور مسلمان دو مختلف مخلوقات ہیں اور یہ رائے قائم کرنے کے سوا کوئی چارہ نہیں ہوتا کہ کھٹک رہی گئے ہر کرن نظر میں خار کی طرح چھپا دیا ہے تابشوں نے آئینہ شعور کا. دیوار برلن کو توڑنے والے انقلابیوں سے لے کر زار روس کا تختہ الٹنے والے مزدوروں تلک دنیا انقلاب کا کوئی بھی افسانہ اٹھا لیجئے جناب والا, باب اول زنجیر مصلحت کو توڑنے سے عبارت ہوگا. چہار سمت سے غیروں کے آئینے میں جھانکتی امت مسلمہ کو غیروں کے آئینے میں جھانکنے کے بجائے اپنا ہی آئینہ تلاش کرنا ہوگا, جہاں اغیار کی کسی تابش کی رسائی نہ ہو, جو یہ دکھا سکے کہ لیگ آف نیشنز کی جدید صورت اقوام متحدہ خلافت عثمانیہ کی ہڈیوں کے ڈھانچوں پر پروان چڑھی ہے. یہی وہ چشم کشا حقیقت ہے جو مسلم امت کو فکری اسیری کے پنجوں سے رہائی دلا کے راہ عروج پر گامزن کر سکے گی, فکرنا ہماری داستان تک نہ ہو. رائٹ جناب, بہت شکریہ. سو ہمارے آج کے تینوں کنٹیسٹنٹ سے ریڈی اقرار بھائی. جناب اقرار بھائی, مجھے بس ایک بہت بنیادی بات کرنا ہے, لیکن میں ذرا تفصیل سے کل اس پہ بات کروں گا, آج چونکہ وقت کم ہے سیگمنٹ کا. روبوٹک سٹائل ہے نا, جس میں کہیں جو آپ کا اپنا انداز ہے وہ کھو جاتا ہے, اور یہ ہم بہت تواتر سے دیکھ رہے ہیں اور بہت برسوں سے اس پہ بات کر رہے ہیں. بہرحال اس پر ذرا بات کریں گے, اور تقریباً سبھی مقررین میں تھا, بہت کم فرق کے ساتھ. یعنی جو نتیجہ ہے آپ یوں کہہ لیجئے کہ مقررین کے جو آنے کا ترتیب تھی اس کے برعکس جو نتیجہ, یعنی جو ہمارے جو پہلے نمبر پہ تشریف لائے مقرر حارث خان سندھ یونیورسٹی سے, وہ تیسرے نمبر پر ہیں, اور نور فاطمہ لیاقت یونیورسٹی سے دوسرے نمبر پر تشریف لائیں تو وہ دوسرے نمبر پر ہی ہیں, اور آج کے فاتح ہیں جامعۃ الرشید کے محمد بن یاسین جو تیسرے نمبر پر آئے تھے وہ. رائٹ جناب,
तो बहुत शुक्रिया। और जो विनर है उनके लिए 2 लाख कैश प्राइस का इनाम है, जो फाइनल के लिए क्वालिफाई कर गए हैं फाइनल के विनर के लिए। और आज के फर्स्ट रनर अप के लिए वीगो टेल का मोबाइल का तोहफा है, पाकिस्तान का अपना मोबाइल वीगो टेल। कल से बहरहाल हौसला अफजा बात है कि कल से बहुत वाज़ेह तौर पे बहरहाल बेहतर है ना मयार? जी, गुज़िश्ता कल ये से बात बिल्कुल शुक्र है, ये एक अच्छी जी हाँ। पेशरफ्त है। तीनों का बहुत शुक्रिया, बहुत सारी तालियां में रुखसत करेंगे और ब्रेक के वापस आएंगे इंशाल्लाह।